अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुबशर लुकमान चैनल। मेरा नाम मुबशर लुकमान है और अब लगता ही है कि डोनाल्ड ट्रंप एक्स हो गया। एक्स यानी एलॉन मस्क के एक्स हो गया। अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप और टेक्नोलॉजी अरबपति एलॉन मस्क के दरमियान जो हालिया तनाज़ा है, वो सियासी, मुआशी और समाजी महाज पे इंतहाई शिद्दत इख्तियार कर चुका है। ये कशीदगी ट्रंप के मुजवज़ा बिग ब्यूटीफुल बिल की मुखालफत से शुरू हुई है और उसको एलॉन मस्क ने नुकसानदेह और फजूल करार दिया, जबकि डोनाल्ड ट्रंप ने इसे बड़ा अच्छा कानून कहा। अब इस बिल के तहत टैक्स कटौतियों और अखराजात में कमी शामिल थी, लेकिन कांग्रेशनल बजट ऑफिस के मुताबिक ये बिल 10 साल के अंदर $2.4 ट्रिलियन का खसारा बढ़ा सकता है और लाखों अफराद को सेहत की इंश्योरेंस से महरूम कर सकता था। बहरहाल एलॉन मस्क ने 2024 के इंतखाबात में डोनाल्ड ट्रंप की हिमायत के लिए $275 मिलियन खर्च किए और 2026 के वक्त यानी मुद्दती इंतखाबात के लिए मजीद $100 मिलियन देने का वादा किया था। लेकिन अब दोनों के ताल्लुकात बिगड़ चुके हैं। उधर दूसरी तरफ डोनाल्ड ट्रंप ने एलॉन मस्क को खबरदार किया है कि अब ये ना सोचना कि डेमोक्रेट्स को फंडिंग करूंगा, वरना संगीन नताइज का सामना होगा। तो दोनों के दरमियान लफ्जी गोलाबारी, जाती हमले और सोशल मीडिया पे तनकीद जारी है। तो ट्रंप ने मस्क को पागल करार दे दिया और मस्क ने ट्रंप के खिलाफ इंतहाई सख्त बयान दिए हैं। उनमें उसने ये भी कहा है कि ट्रंप का नाम जेफरी एप्स्टीन फाइल्स में शामिल करने और उनके मुआवजे की हिमायत शामिल है। यानी उसका मतलब है कि जेफरी एप्स्टीन की जो फाइल्स है उसमें डोनाल्ड ट्रंप का नाम है और उस वजह से वो कहता है कि जी हमने डोनाल्ड ट्रंप को इम्पीच करना है। और ये भी उसने कहा है कि एक तीसरी पॉलिटिकल पार्टी जो है वो भी आनी चाहिए। तो ये तनाज़ा सिर्फ दो शख्सियात नहीं बल्कि सियासी दारों, मुआशी इस्तेकाम और आलमी खलाई प्रोग्राम पे भी असरअंदाज हो रहा है। दोनों के दरमियान ताल्लुकात की बहाली के लिए कोई पेशरफ नहीं हुई है और स्पीकर ऑफ द हाउस ने उम्मीद जाहिर की है कि ये तनाज़ा जल्द ख़त्म हो जाएगा। ताहम फिलहाल दोनों अपनी अपनी जगह पे अड़े हुए हैं। मुख्तसर ये है कि ट्रंप और एलॉन मस्क के दरमियान कशीदगी सियासी, माली और समाजी सतह पे गहरी और पेचीदा है, जिसमें साबका ताउन और दोस्ती जो है अब दुश्मनी में तब्दील हो चुकी है। तो ट्रंप और एलॉन मस्क की लड़ाई जा किस तरफ रही है, ये अहम बात है। डोनाल्ड ट्रंप और एलॉन मस्क के दरमियान तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर रहा है और इनकी सिमत मजीद कशीदगी की तरफ बढ़ रही है। दोनों के माबैन इख्तलाफात जो हैं बजट, सियासी हिमायत और ज़ाती हमलों तक तो आ गए हुए हैं। उनमें ट्रंप ने मस्क को डेमोक्रेट्स को फंडिंग करने के नताइज, संगीन नताइज की वार्निंग भी दी है और इस कशीदगी की वजह से ट्रंप की कशीदगी की वजह से एलॉन मस्क की जो कंपनी है टेस्ला, उसकी मार्केट वैल्यू और आर्मी दर्जा बंदी जो है उसमें भी कमी आई है। अब कह रहे हैं लोग कि ये इस तनाज़े के माली असरात की निशानदेही करती है। फिलहाल तो दोनों अतराफ से कोई मुसालिहत या ताल्लुकात की बहाली के आसार नहीं है। सूरत हाल मजीद खराब होने का इम्कान है। इसलिए ये कहा जा सकता है कि लड़ाई फिलहाल ऐसी जगह जा रही है जिसका हल फौरी नजर नहीं आता। ट्रंप और एलॉन मस्क के तनाज़े का अमरीकी सियासत और मीशत पे नेगेटिव असरात मुरतब होने का तो इम्कान है। सियासी तौर पे वो कशीदगी मुल्क के पहले से मौजूदा जो एक पोलराइजेशन है उसको मजीद बढ़ा सकती है। उससे इंतखाबी अमल और पार्टीज की कारकर्दगी मुतासर हो सकती है। मस्क की नई सियासी जमात बनाने की कोशिशें अगर कामयाब होती हैं तो ये रवायती दो पार्टी निज़ाम को चैलेंज कर सकती है। बहरहाल अमेरिकन निज़ाम में ऐसी तब्दीली मुश्किल है और यूजुअली अमेरिकन जो सिस्टम है उसके अंदर अपने बड़े इनबिल्ट शॉक एब्जॉर्बर्स हैं। वो बड़े-बड़े सदमे और झटके बर्दाश्त कर सकता है। तो मुआशी तौर पे ट्रंप की तजारती पॉलिसी मस्क के खिलाफ इकदामात से सनती शोबे और कारोबार मुतासर तो हो सकते हैं। उसे लगता है कि मुलाजमतों में कमी हो सकती है, इन्फ्लेशन में इजाफा हो सकता है। डोनाल्ड ट्रंप के जो टैरिफ्स और तजारती जंग की पॉलिसीज़ हैं, वो दरामदात की कीमतें बढ़ा के सार्फिन पे मज़ीद बोझ डाल सकती हैं और आलमी सप्लाई चेन यानी चाइना को नुकसान पहुँचा सकती हैं, जिसका असर ना सिर्फ अमरीका बल्कि उसके पड़ोसी ममालिक बल्कि आलमी मईशत पे पड़ेगा। बहरहाल अमरीका आप में इक्तिसादी गैर यकीनी सूरत हाल और मुमकिना कसाद बाजारी के खदशात बढ़े हुए हैं, जो आलमी मार्केट और तरक्की पजीर ममालिक जैसे पाकिस्तान है उस पर भी नेगेटिव असरात पड़ सकते हैं। इस जंग से मार्केट में टेस्ला और स्पेस एक्स की कीमतें कैसे मुतासर होंगी?
ٹرمپ اور ایلان ماسک کے تنازع سے مارکیٹ میں ٹیسلا اور اسپیس ایکس کی قیمتوں میں منفی اثرات تو مرتب ہو رہے ہیں. ٹیسلا کے حصص میں اس کے جھگڑے کے دوران تقریباً 10% کی کمی آئی ہے. اسے کمپنی کی مارکیٹ ویلیو میں اربوں ڈالر کا نقصان ہوا ہے. اسپیس ایکس کے لیے صورتحال زیادہ سنگین ہے کیونکہ تقریباً 22 ارب ڈالر کے امریکی حکومت کے معاہدے خطرے میں پڑ گئے ہیں جو کمپنی کی مالی حالت اور مستقبل کی ترقی پہ منفی اثرات ڈال سکتی ہے. تو اس تنازع کی وجہ سے اسپیس ایکس کی قیمت میں تقریباً نصف کمی کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کیونکہ کمپنی کی قدر کا بڑا حصہ امریکن گورنمنٹ کے کانٹریکٹس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. مجموعی طور پہ یہ تنازع جو ہے یہ اب ٹیسلا اور اسپیس ایکس دونوں کی اوپر اثر انداز ہو رہا ہے. اس تنازع کا سب سے حیران کن پہلو یہ ہے کہ یہ لڑائی صرف دو شخصیات کے درمیان زیادتی اور سیاسی جھگڑے تک محدود نہیں رہی بلکہ اس کا اثر امریکن اسپیس پروگرام اور ٹیکنالوجی سیکٹر کے مستقبل حکمت عملی پہ بھی پڑ رہا ہے. اب میں آپ کو ایک دو باتیں بتاؤں کہ ایلان ماسک نے کیوں کہا کہ ایک نئی سیاسی جماعت ہونی چاہیے کیونکہ وہ اس بل کی جو بگ بیوٹیفل بل ہے اس کی مخالفت کر رہا ہے. تو دیکھیں ایلان ماسک جو ہے امریکہ کا صدر نہیں بن سکتا بیکاز امریکن صدر بننے کے لیے آئین ان کے جو کانسٹیٹیوشن ہے اس میں بڑا واضح لکھا ہوا ہے کہ آپ کو امریکہ کے اندر پیدا ہونا ضروری ہے. یو ہیو ٹو بی بورن ان امریکہ. یعنی اگر آپ کی صرف سٹیزن شپ ہے تو وہ کافی نہیں ہے. آپ کسی سیکٹری کے لیول پہ تو جا سکتے ہیں جیسے ایلان ماسک خود گیا لیکن آپ صدر یا وائس پریزیڈنٹ نہیں بن سکتے. ایلان ماسک جو ہے وہ کیا سوچ رہا ہے کہ اگر میں تھوڑے بہت پیسے لگاتا ہوں اور نئی پارٹی لانچ کر دیتا ہوں تو یہ جو بگ بیوٹیفل بل ہے نا یہ فیل ہو جائے گا کیونکہ دیکھیں ڈیموکریٹس تو ووٹ نہیں کریں گے اس کے لیے لیکن ریپبلکن جو ہیں ان میں سے 4 5 10 لوگ اگر ٹوٹ گئے کیونکہ بیسیکلی ایلان ماسک ان کو ایک آلیو برانچ آفر کر رہا ہے. وہ ایک جادو کی جپی آفر کر رہا ہے کہ جناب اگر تمہیں اپنا مستقبل چاہیے تو اس نئی سیاسی جماعت میں آ جانا اور تم اس کے عہدیدار ہوگے. میں نے تو صدر بننا نہیں ہے تم میں سے کو بنے گا اور میں اتنا پیسہ لگاؤں گا اور یہ کروں گا. تو یہ ایک بہت بڑی لالچ ہے لوگوں کے لیے. دوسرا ایلان ماسک کا بہت اثر رسوخ ہے سلیکان ویلی پہ. یعنی وہ دنیا کا سب سے امیر آدمی ہے اور ٹیکنالوجی سیکٹر جو ہے اس میں اس کو بہت ادب سے دیکھا جاتا ہے. اس کی بڑی رسپیکٹ ہے اس کی بڑی قدر ہے. لیکن اس کے برعکس ایلان ماسک جس طرح سے اس نے جب ٹویٹر کو ایکوائر کیا تھا اور ایکس میں کنورٹ کیا تھا اور ایک دو اور کمپنیز اس نے ایکوائر کی جتنا ان سیریمونیسلی اس نے لوگوں کو نکالا تھا اور جتنا روڈ بیہیویئر اس کا تھا تو اس سے لوگ اس سے خائف بھی ہیں. ایک طرف دنیا کا امیر ترین آدمی ہے دوسری طرف دنیا کا سب سے پاورفل پولیٹیشنز ہے. تو ایونچولی تو دیکھیں ریاست جو ہے اس کی جیت ہوتی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ نے ابھی کچھ کیا نہیں ہے. حیران کن طور پہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی شخصیت کے برعکس ذرا پیشنس دکھائی ہے ریسٹرینٹ دکھایا سوائے اس کو ایک دو دفعہ برا کہنے کے. جبکہ ایلان ماسک جو ہے وہ 60 70 تو ٹویٹس کر چکا ہے اور کافی کھلے عام وہ بولی جا رہا ہے. تو ڈونلڈ ٹرمپ اگر چاہے تو ڈیفینس ایکٹ کے تحت وہ پوری اسپیس ایکس کی انکوائری کھلوا سکتا ہے اور وہ اس کا اور بھی بڑے کام کر سکتا ہے. آفٹر آل ہی از دا پریزیڈنٹ اٹس ناٹ اے جوک. تو دوسری طرف ایلان ماسک نے جو امپیچمنٹ کی بات کیا اور اس نے کہا کہ جی ہمیں جے ڈی وینس کو بنانا ہے پریزیڈنٹ تو بیسیکلی وہ جے ڈی وینس اور ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان ایک خلیج پیدا کرنا چاہ رہا ہے ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ کریٹ کرنا چاہ رہا ہے کہ ٹرمپ جو ہے اس سے جتنی بار ہاتھ ملائے گا یا اس کو ملے گا سوچے گا یار یہ صدر بننے کی کوشش تو نہیں کر رہا یہ کہیں ملا ہوا تو نہیں ہے. اور اسی طرح جتنے ریپبلکنز ہیں جو ایلان ماسک کے قریب سمجھے جاتے ہیں ان کے ساتھ بھی وہ ملتے ہوئے وہ 2 دفعہ سوچے گا اور وہ بھی سوچیں گے کہ ہمارا کیا فیوچر ہے. اگر ایلان ماسک کے ساتھ یہ ہو گیا تو ہمارا کیا ہوگا. تو یہ لڑائی جو ہے اس میں کسی نہ کسی کو بیچ میں پڑنا پڑے گا ورنہ یہ امریکہ کے لیے کوئی اتنی اچھی نہیں ہے. اور میرا خیال ہے کہ اس وقت باقی دنیا میں جتنی جنگیں ہو رہی ہیں لڑائیاں ہو رہی ہیں یہ ان سے زیادہ بڑی ہے کیونکہ اس کے اثرات جو ہیں وہ پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے سکتے ہیں. تو لیٹس سی واٹ ہیپنز ان دی نیئر فیوچر.
جو بھی ہوگا I'll keep you updated, I'll keep you posted، لیکن اس کے لیے آپ کو اس چینل کو سبسکرائب کرنا پڑے گا، بیل آئیکن کو پریس کرنا پڑے گا، تو اور مزید اپڈیٹس کے لیے اس کو لائک کریں، شیئر کریں، اپنا خیال رکھیں. Until the next time، اللہ حافظ.